ख्वाजा उवैस करनी रदी अल्लाह ताला अन्हु कभी अल्लाह के ज़िक्र से, अल्लाह की याद से गाफिल नहीं हुए। लोग इन्हें कहते थे झल्ला है, पागल है, इसकी अक्ल काम नहीं करती। क्यों लोग ऐसा क्यों कहते थे वो भी समझ लें। हज़रत ख्वाजा उवैस करनी रदी अल्लाह ताला अन्हु, जब लोग हंसते थे ख्वाजा उवैस रोते थे, लोग रोते थे ख्वाजा उवैस हंसते थे। अब जब लोग हंसते तो आप रोते। आप क्यों रोते? आप उनके हंसने पे रोते कि कितने नादान हैं ये लोग, ये आर्जी खुशियों पे हंस रहे हैं, आर्जी लज्जतों पे हंस रहे हैं। ये दुनिया की नेमतें, दुनिया का आराम, दुनिया की आसाइशें, ये दुनिया की कामयाबियां दुनिया के अंदर ही रह जाएंगी, और ये नादान लोग हैं कि इन आर्जी नेमतों के ऊपर खुश हो रहे हैं। आप उनकी गफलत पे रोते कि ये लोग कितने गाफिल हैं, इन्हें खुदा याद नहीं है, खुदा का हुक्म याद नहीं है, ये कितने नादान हैं। आप उनकी गफलत पे रोते, आप उनके अंजाम को याद करके रोते कि कल को इन्हें जहन्नम की आग में जलना पड़ेगा। आप उनके अंजाम को याद करके रोते। अच्छा, जब लोग रोते तो आप हंसते, लोग रोते तो आप हंसते। वो वजह क्या थी? वो वजह ये थी कि जब लोग रो रहे होते वो आर्जी दुखों पे रोते, आर्जी दुखों पे, आर्जी तकलीफ़ों पे, आर्जी बीमारियों पे। भाई इस दुनिया के अंदर जितने भी दुख हैं वो क्या हमेशा रहेंगे? जब दुनिया ने खुद हमेशा नहीं रहना तो इस दुनिया के गम क्या हमेशा रहेंगे? तो ख्वाजा उवैस हंसते, झल्ले हैं ये लोग, पागल हैं ये लोग, आर्जी दुखों पर बैठ के रो रहे हैं, तो आप उनकी इस हमाकत पे हंसते। अब ये देखें कि जब लोग रो रहे होते आप हंस रहे होते, लोग हंस रहे होते आप रो रहे होते, तो लोग कहते पागल है, झल्ला है। भाई लोग रोएं तो आप भी रोएं, लोग हंसें तो आप भी हंसें, तब दुनिया कहेगी बड़ा समझदार है, बड़ा सियाना है जी। और दुनिया उसे झल्ला कहती है कि दुनिया रो रही है और वो बंदा बैठ के हंस रहा है, दुनिया हंस रही है वो बंदा बैठ के रो रहा है। जब मुताबिकत नहीं होती ना तो लोग कहते हैं ये पागल है, इसका दिमाग काम नहीं करता। और हकीकत बात यह है कि जो गल को पा जाए लोग उसे पागल ही कहते हैं। जो गल को पा जाए, जिसे गल मिल जाए, जिसे बात की समझ आ जाए, जो गल को पल्ले बांध ले तो लोग कहते हैं ये पागल है, गल को पा गया है। भाई समझ आ गई है ना गल को? तो जो गल को पा जाए वो ठीक है, दुनिया सच्ची कहती है, दुनिया सच कहती है, उसे पागल ही कहना चाहिए, वो गल को पा गया है। तो जिसको गल की समझ आ जाए उसकी हालत फिर यही होती है, लोग उसे कहते हैं पागल है, झल्ला है, नादान है। ख्वाजा उवैस करनी रदी अल्लाह ताला अन्हु को लोग पागल कहते, और पागल कहकर उन्हें फिर वो वट्टे मारते, वट्टे रोड़े मारते उनको। तो ख्वाजा उवैस उन्हें कहते भाई मारो वट्टे तुम, बेशक मारो जी, जिस बेरी ते बेर लगे होण उन वट्टे पैंदे न, तुसी मारो वट्टे, तुसी अपना रांझा राजी करो ते मैं अपना रांझा राजी करा जी। तो कोई बात नहीं, तुम मारते हो तो मारो, अपना शौक पूरा करो, अपना चाह पूरा करो, तुम्हारा कहीं दिल ना दुख जाए, मार लो, मुझे पत्थर मार लो, लेकिन इतनी मेहरबानी करो छोटे पत्थर मारो, छोटे, बड़े ना मारो, क्योंकि जब तुम बड़े पत्थर मारते हो तो मेरा खून बह निकलता है, जब खून बहता है तो वुज़ू टूट जाता है। छोटे छोटे मारो ताकि खून बह ना जाए, क्योंकि जब खून के अंदर बहाव नहीं आएगा मेरा वुज़ू बरकरार रहेगा, तुम्हारा काम भी होता रहेगा और मेरा काम भी होता रहेगा। तुम मारो, इतने बड़े पत्थर ना मारो कि मेरा वुज़ू टूट जाए, क्योंकि जब उवैस का वुज़ू टूट जाता है वो अल्लाह का जिक्र नहीं कर सकता, और जब अल्लाह का जिक्र नहीं कर सकता तो उवैस को तकलीफ होती है। खून निकलने की तकलीफ नहीं है, पत्थर खाने की तकलीफ नहीं है, जिक्र से महरूम होने की तकलीफ है। भाई समझ आ रही है बात?
ذکر سے محروم، ذکر سے محروم ہونے کی تکلیف ہے، اس کا درد ہے کہ جب میں اللہ کا ذکر نہیں کرتا تو مجھے درد ہوتا ہے، تو لہٰذا یہ درد مجھے نہ دو، وہ جو درد تم دینا چاہتے ہو وہ بے شک دو، وہ میں برداشت کر لوں گا، وہ جھیل لوں گا۔ یہ حضرت خواجہ اویس قرنی رضی اللہ تعالی عنہ، دو جلیل القدر صحابہ کرام، انہوں نے آ کر ان سے ملاقات کی، جناب حضرت فاروق اعظم اور جناب حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہما۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ صحابہ آ رہے ہیں تابعی کے پاس، اس تابعی کی بھی شان تو دیکھیں نا بھئی، مقام اور مرتبے کے لحاظ سے صحابی بڑا ہوتا ہے یا تابعی بڑا ہوتا ہے؟ صحابی کا درجہ بڑا ہے، تابعی کا درجہ بعد میں ہے، صحابی کا درجہ بڑا ہے، لیکن اس تابعی کی شان تو دیکھیں کہ ہے تابعی، اور اس کی زیارت کرنے کے لیے صحابہ آ رہے ہیں۔ اور صحابہ کیوں آ رہے ہیں؟ کیونکہ ان صحابہ کو حضور نے حکم فرمایا کہ میرا جبہ لے کر میرے اویس کے پاس جانا اور اسے کہنا کہ یہ جبہ پہن کے اپنے نبی کی امت کی بخشش کے لیے دعا کرے۔ اس تابعی کا مقام کتنا بلند ہے۔ یہ تابعی حضرت خواجہ اویس قرنی رضی اللہ تعالی عنہ، جبہ پہنا، دعا کی، حال احوال پوچھا، ملاقات ہو گئی۔ جب سارے معاملات ہو گئے تو یہ صحابہ کرام بیٹھے رہے کچھ دیر حضرت اویس کے پاس برکت کے لیے جی۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں ایک سوٹ پیش کیا، کیونکہ حضرت خواجہ اویس کے کپڑوں کے اندر پیوند لگے ہوئے تھے، پیوند، تو اپنی طرف سے سوٹ بطور تحفہ پیش کیا۔ تو حضرت خواجہ اویس نے کہا، اے فاروق اعظم، یہ آپ یہ واپس لے جائیں، مجھے اس سوٹ کی حاجت نہیں ہے، میں نے جو پہنا ہوا ہے اس کے بارے میں حساب دے لوں تو بڑی بات ہے، جو پہنا ہوا ہے اس کا حساب دے لوں تو بڑی بات ہے، تو آپ مجھے اور حساب کے اندر ڈالنا چاہتے ہیں، میرا حساب لمبا کرنا چاہتے ہیں۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنا درہ ایسے زمین کے اوپر مار کر کہا، اے عمر، بادشاہ تو یہ لگتا ہے، اے عمر کاش تجھے تیری ماں نے جنا ہی نہ ہوتا، اے عمر کاش تو امیر المؤمنین ہی نہ ہوتا، اے عمر دیکھ اس دھرتی کے اوپر اگر کوئی ہیرا ہے، اللہ کا کھرا خالص سچا بندہ ہے تو وہ خواجہ اویس ہے۔ ملاقات ہو گئی تو حضرت خواجہ اویس نے ان دونوں صحابہ اکرام سے کہا کہ اے صحابہ اکرام، ہماری ملاقات ہو گئی ہے، جو تم نے کہنا تھا کہہ دیا، میں نے سن لیا، اس پہ عمل کر دیا، اب ایسے کرو کہ تم دونوں چلے جاؤ، کیونکہ میں اپنے اللہ سے ملاقات کی تیاری کر رہا ہوں، میرے پاس وقت بڑا تھوڑا ہے، منزل بڑی دور ہے، منزل بڑی کٹھن ہے، راستہ بڑا مشکل ہے، اب تم چلے جاؤ، مجھے اپنے رب سے ملاقات کی تیاری کرنے کا ٹائم دے دو۔ یہ ہے حساب کی فکر۔